को आका ने पकड़ लिया और जनाब सौदा से कहा सौदा बदला ले लो। सौदा ने भी हरीरा लिया और मेरे चेहरे पे मलना शुरू किया। हम तीनों हंसते रहे और मजे लेते रहे। रहमतुल लिल आलमीन अपने घर में इस तरह की जिंदगी गुजारते थे, अपनी अज़वाज के साथ इस तरह रहते थे। अब मुझे बताओ, जिसके कदम चूम कर अर्श को मेराज मिलती है वो नबी शान से अपने घर में रहते हैं। हमारी हैसियत क्या है? लोगों में रहते तो बड़े पाकबाज बने, बड़े मोहब्बत वाले बने, घर में जाते तो मूछों को ताव देते हैं। मूछों पर ताव देकर हम मोहब्बत के अल्फाज नहीं कह सकते, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है, और मैं तुम सब में अच्छा हूं कि मैं अपने घर वालों के साथ सबसे अच्छा रहता हूं। मुझे बताओ, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेयार बताया, थर्मामीटर अता फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है, सबसे अच्छा इंसान वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा है। सूफी मिल्लत के साथ तो हमें अच्छे से रहना ही होगा, न रहेंगे तो ये माइक पर कभी कभी कुछ कह देंगे। हाजी यूसुफ के साथ तो अच्छा रहना ही होगा, न रहेंगे तो ये लोगों में बयान कर देंगे तकरीर अच्छी करते मगर अखलाक अच्छे नहीं है। हाफिज साहब के साथ तो अच्छा रहना होगा, क्योंकि अगर ना होगा तो लोगों के अंदर ऐब बयान कर देंगे। याद रखो, बाहर अच्छा रहना लोगों की मजबूरी है, अच्छे वो है जो अपनी बीवियों के साथ अच्छा रहते हैं, जो अपने बच्चों के साथ अच्छा रहते हैं, जो अपने अहबाब के साथ और अपने अहले खाना के साथ अच्छा रहते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आज शहर मालेगांव के अंदर तलाक की शरह बढ़ती जा रही है। इस कदर तलाक वाक़ हो रही है कि माअज़ल्लाह दारुल इफ्ता के अंदर ज्यादातर इस्तिफ्ते, ज्यादातर सवालात तलाक के मुतालिक आते हैं। फोन पर तलाक हो गई, 1.5 महीना शादी को हुआ तलाक हो गई। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, उसकी 2 वजह है। आका फरमाते मियाँ बीवी 2 हाथ की तरह है, मियाँ बीवी 2 हाथ की तरह है। कोई काम करने के लिए दोनों हाथों का सलामत रहना जरूरी है। कभी ऐसा होता है शौहर अच्छा तो बीवी नहीं, बीवी अच्छी तो शौहर अच्छा नहीं, ये हालात होते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के साथ अच्छे मामलात करते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये तो शौहर के लिए हुआ। एक हदीस औरतों के लिए अर्ज करो, फिर अपने पड़ोसियों के उन्वान पर आऊं, ताकि उस उन्वान पर भी, चूंकि मेरी आदत है, अहले मोहल्ला जो कहते हैं मैं उसको निभाने की कोशिश करता हूं, और वक्त की तंगी भी दामनगीर होती है। बल्कि मैंने उस प्रोग्राम में भी कहा था, अब लोगों का हाल जो है वो ऐसा लगता है मेरे साथ मुशायरे की तरह हो गया। जैसे शोरा को लोग फरमाइश करते हैं कि फला गजल आपकी अच्छी है, वो भी पढ़िएगा, वो भी पढ़िएगा, वो भी पढ़िएगा, तो ऐसे ही अब अनावीन लोग देते हैं। और चूंकि मेरे लिए आप बहुत कीमती हैं, क्योंकि मेरे लिए अल्लाह की रजा हासिल करने का एक जरिया है, मैं आपका दिल खुश करूं, मेरा मौला मुझसे राजी हो जाएगा। मेरा मिशन यही है। इसलिए अगर कोई छोटा बच्चा भी मुझे कोई उन्वान देता है तो मैं 2 जुमलों ही में सही उसके उन्वान को छेड़ने की कोशिश करता हूं, अगरचे उसका हक अदा न कर सकूं, लेकिन उसका दिल रह जाए। क्योंकि मेरे लिए तकरीर की फनकारी बताना मेरा काम नहीं, बल्कि मुझे तो आपके दिल को खुश करना है। क्योंकि मेरे आका ने फरमाया, बंदों के दिलों को खुश करो, तुम्हारा रब तुमसे राजी हो जाएगा। अल्लाह कहाँ रहता है, किस तरह रहता है, किस शान से रहता है, इसको कमा को कोई नहीं बता सकता। अब बताए उसकी खिदमत करने कहाँ जाए, उसको राजी करने कहाँ जाए? तो उसके लिए अल्लाह ने अपने बंदों को जमीन पर भेज दिया, इनको खुश करते रहो मैं तुमसे खुश हो जाऊंगा, इनको राजी करते रहो मैं तुमसे राजी हो जाऊंगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मेरी बहनों के लिए एक हदीस पाक अर्ज करता हूँ। आजकल औरतें बगैर पूछे अब जो है वो सहेलियों के साथ निकल गई, बगैर पूछे बहन के साथ निकल गई, बगैर पूछे माँ के साथ चली गई, बाजार घूम रही है, इधर घूम रही उधर घूम रही है। अब तो औरतों का हाल ये हो गया माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह कि औरतें फिल्मों में भी शौहर की बगैर इजाजत के चले जाती हैं। इधर इंतजार होता है कब ये बेचारा निकले, लूम पर जाए या कारोबार पर जाए और फिर हम आजाद हो जाएं। औरतों को ये जरूरी है कि जब वो अपने घर से निकले तो अपनी शौहर की इजाजत लेकर निकले। अगर औरत शौहर की इजाजत के बगैर मस्जिद भी जाती है, शौहर की इजाजत के बगैर मस्जिद भी जाती है, तो अल्लाह की उस पर लानत बरसती। ये हुक्म तो उस वक्त था जब औरतों को मस्जिद में आने की इजाजत थी, जब कुरान नाजिल हो रहा था। अब तो औरतों को मुतलकन मस्जिद में आने से मना कर दिया गया है। मगर कुछ मौलवी ऐसे हैं जिनको
مسجد میں بھی عورتوں کے بغیر چین نہیں آ رہا ہے. وہ عورتوں کو مسجد میں لانا چاہتے ہیں زبردستی. اور ایک ہی جگہ ہے جہاں پر انسان جو ہے اطمینان و سکون کے ساتھ اللہ کی عبادت کرتا ہے. عورتیں وہاں بھی چلی آئے گی تو اب آپ بتائیں وہاں کیا حال ہوگا. لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ کتابیں بٹ رہی ہے, کتابیں چھپ رہی ہے. حنفی کہلانے والے مولوی بھی کتابوں پر تصدیق نامے لکھ رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد جب ہنگامہ ہوتا ہے تو پھر برات کا اظہار بھی کرتے ہیں. یہ بڑی دو رخی غلط پالیسی ہے. عورتوں کو مسجد میں آنے سے جس نے منع کیا ہے وہ سیدنا فاروق اعظم ہے, اور ان کے اس فتوے پر سارے صحابہ نے اتفاق کیا. بلکہ جب عورتیں شکایت لے کر ماں عائشہ کے پاس پہنچی کہ اے صدیقہ, حضور نے ہمیں منع نہیں کیا تو عمر منع کرتے ہیں, تو جناب صدیقہ نے کہا جو حال تمہارا رسول اللہ کے زمانے میں تھا وہ آج تمہارا حال نہیں. اگر آج اللہ کے حبیب ظاہری زندگی میں حیات ہوتے تو جو عمر کہہ رہے ہیں وہی اللہ کے رسول بھی کہتے. اس لیے تمہیں مسجد میں آنے کی اجازت نہیں. تو یاد رکھیں, آج لوگ اپنی عورتوں کو مسجد میں شان سے بھیج رہے ہیں. لوگ کچھ نیا چاہتے ہیں, ہر معاملے میں نیا چاہتے ہیں, لیکن یاد رکھو نیا کیجئے, اتنا نیا مت کیجئے کہ مکمل دین سے نکل جائیے. نیا ہونا چاہیے, نیا انسان کو پسند ہے. کلو جدید لذیذ, ہر نئی چیز لوگوں کے لیے لذت والی ہوتی ہے, مگر اتنا نیا نہ ہو. ایک ہوتا ہے پرانے کو نیا کرنا اور ایک ہوتا ہے مکمل بدل کر نیا کرنا. پرانے کو نیا کیجئے, اس لیے کہ اسلام میں پرانے کو نیا کرنے کی اجازت ہے. اسی لیے تو ہر صدی پر مجدد آتا ہے, تاکہ جب دین پرانا ہوتا ہے تو اسی دین کو وہ نیا کر دیتا ہے, اپنے انداز سے اس کو چمکا دیتا ہے. مجددین کا تصور یہی ہے, مگر اتنا نیا نہ کریں کہ پرانا بالکل ختم ہو جائے اور کوئی نیا ہی معاملہ شروع ہو جائے. تو لوگ نیا کرنا چاہتے ہیں, اس نئے کرنے کی اسلام میں اجازت نہیں. تو عورتیں اگر کسی نیک کام کے لیے بھی گھر سے شوہر کی اجازت کے بغیر نکلی تو اللہ اور اس کے تمام فرشتے اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں. بلکہ عورتیں اگر ولیمے میں بھی جائے اور شوہر کی اجازت کے بغیر جائے تو اللہ کے فرشتے اس پہ لعنت کرتے ہیں اس وقت تک جب تک کہ وہ گھر لوٹ کر نہیں آ جاتی. آج یہ ایک حدیث پاک جو عرض کرنے چلا تھا وہ یہ ہے, ایک صحابی سفر کے لیے جا رہے تھے. انہوں نے اپنی بیوی سے کہا میں سفر کے لیے جا رہا ہوں, جب تک میں واپس نہیں آتا تمہیں کہیں جانے کی اجازت نہیں, گھر سے باہر نہ نکلنا. اوپر کے منزلے میں وہ رہتی تھی, نیچے کے منزلے میں ان کے ماں باپ رہتے تھے. شوہر نے کہا گھر سے باہر نہ نکلنا. چند دن ہوئے شوہر کو جانے کو, باپ بیمار ہو گئے. کسی نے آ کر خبر دی تمہارے والد بیمار ہو گئے, دیکھ لو. تو انہوں نے کہا میرے شوہر نے مجھے گھر کے باہر نکلنے سے منع کیا ہے. وہ نہیں دیکھ رہے, اللہ تو دیکھ رہا ہے, میں نہیں نکل سکتی. پھر جب طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ اتنی بیمار ہے کہ بچنے کی امید نہیں ہے, دیکھ لو اپنے باپ کو, کچھ بات کر لو. اب بیٹی باپ سے بہت محبت کرتی ہے. ہر بیٹی ہی جانتی ہے کہ وہ اپنے باپ سے کتنا پیار کرتی ہے, کتنی محبت کرتی ہے. انہوں نے اپنی کنیز کو بھیجا, جاؤ اللہ کے نبی سے پوچھ کر کے آؤ, سوال کرو کہ کیا شوہر نے منع کیا ہے تو میں اپنے باپ کی عیادت کے لیے گھر سے نکل سکتی ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام ظاہری زندگی میں حیات تھے, میرے آقا نے فرمایا اس سے کہہ دو کہ شوہر کی اطاعت اس کے لیے ضروری ہے, یعنی وہ نہیں نکل سکتی. باپ کو دیکھنے, اللہ کے محبوب فرما رہے, باپ کو دیکھنے نہیں جا سکتی. یہاں اگر شوہر کسی وجہ سے اتنا کہہ دے کہ تھوڑی ٹائم کے بعد جانا, تو میرا باپ مر جائے گا تب میں جاؤں گی. شوہر کو دیکھنے کی بھی, باپ کو دیکھنے کی بھی آپ اجازت نہیں دیتے. اگر کسی ضرورت کے تحت اس نے وقت ٹال کر جانے کے لیے کہا تو عورتیں زبان درازیاں کرتی ہیں, حالانکہ عورتوں کو اس کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ اللہ کے محبوب نے فرمایا شوہر کا حق عورت ادا ہی نہیں کر سکتی. اگر کسی کے شوہر کے بدن میں پھوڑے اور پھنسیاں نکل آئے اور اس میں سے پیپ بہنے لگے اور وہ زبان سے چاٹ چاٹ کر صاف کرے تو بھی عورت اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی. لیکن آج کی عورتیں پتہ نہیں وہ شوہر کو کیا سمجھتی ہیں, الامان والحفیظ. تو آقا نے فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی حکم کی پابندی کرے. باپ کا انتقال ہو گیا, لوگوں نے کہا آخری صورت دیکھنے کے لیے آ جاؤ. باپ کا انتقال, کہیں دور نہیں جانا ہے, اوپر سے نیچے اترنا ہے بس. پھر کنیز کو بھیجا, جاؤ آقا سے پوچھو حضور کا کیا حکم ہے. آقا نے فرمایا باپ کا انتقال ہو گیا, صحیح ہے,
لیکن عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے حکم پر عمل کرے.